आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई, वो नमाज हाजत है। ऐसा नमाज हाजत का तरीक़ाकार है जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, और इसके अलावा ये तरीक़ाकार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भी सिखाया था। इंशाअल्लाह ताला ये ऐसी 4 रकात पर मुश्तमिल है जो कि बहुत ही आसान तरीक़ाकार है। मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी, तो आपको इंशाअल्लाह जो भी हाजत आपको दरपेश होगी, आप इस तरीक़ाकार से अल्लाह के हुक्म से मांगेंगे तो फ़ौरन से आपकी हाजत जो है वो जाए नमाज से उठते ही पूरी होगी, क्योंकि ये मेरा यकीन है अल्लाह की ज़ात पर कि बेशक अल्लाह की ज़ात से जब मांगा जाता है ऐसे तरीक़ाकार से जिसका तरीका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल हो, तो वो तरीका या वो जो अमल होता है वो कभी भी रायगा नहीं जाता, और कभी भी ऐसा नहीं होता कि हम अमल करें और हमारी हाजत पूरी ना हो। अमल जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करते हैं, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज जो अमल लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, जैसे कि कुरान करीम में अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, अल्लाह ताला इस तरीका की तरफ खुद इंसान को बुलाते हैं कि जब भी कोई परेशानी आए, जब भी कोई मुसीबत आए, तो कुरान करीम की आयत है वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, जब कोई परेशानी आ जाए, कोई हाजत दरपेश हो, तो सबसे पहले उस पर सब्र करें और उसके बाद नमाज के जरिए से उसकी मदद हासिल करें। नफली नमाज का इसमें जिक्र हुआ है। फर्ज नमाजें तो फर्ज हैं, लेकिन जब कोई मुसीबत आए, कोई परेशानी आए, तो क्या करना है, वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, नमाज के जरिए से और सब्र के जरिए से अल्लाह से मदद तलब करनी है। और इस तरीका को जिसको नफली नमाज कहा जाता है, इसको वजीफा का नाम भी दे देते हैं अकाबरीन। और नफली नमाज के जरिए से अल्लाह को राजी करना, अपने हालात को बेहतर बनाना, यही अकाबरीन का जो मामूल रहा है। और इसी तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी एक हदीस मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी कोई हाजत दरपेश होती तो फौरन से नमाज की तरफ रजू करते थे। तो आपने भी इस तरह से करना है। कोई परेशानी आ गई है, कोई हाजत आ गई है, कोई भी आपको आपके अल्लाह से कोई सवाल है या इंसानों से कोई सवाल है, तो तब भी आपने नमाज की तरफ फौरन से रजू करना है। कोई बीमारी है, कोई भी आपकी हाजत है, तो आपने फौरन से अल्लाह की तरफ रजू करना है। इंशाअल्लाह ताला इस अमल को बाकायदा तौर पर एक हदीस से मनकूल है, एक हदीस से जो कि अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस है जो तरीकाकार में आपसे जिक्र करी हूं, तो आपने इसको कर लेना है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नमाज हाजत सिखाई थी। इसके अलावा इसी नमाज के बारे में हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का इरशाद है कि ये नमाज बेवकूफ़ों को मत सिखलाना, वगरना वो इसके जरिया से दुआएं मांगेंगे, क्योंकि इसके जरिए से कोई दुआ खता नहीं होती, कोई दुआ जो रद्द नहीं की जाती। तो ऐसे लोगों को जिनका आपको पता है कोई ऐसी चीज ना मांग ले अल्लाह से, तो उनको इस नमाज के बारे में सिखलाने से मना फरमाया गया है। लेकिन इस वीडियो को शेयर करने का मकसद यही है कि ऐसे लोग महरूम ना हो जाएं जो जरूरतमंद हैं। कुछ जरूरतमंद भी अफराद इस दुनिया में मौजूद हैं। कोई लोग औलाद की हाजत ख्वाह है, कोई लोग जो है वो वाकईतन जरूरतमंद है जो अल्लाह से अपनी बात को मनवाना चाहते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए मैं शेयर करी हूँ। इसके जरिए से अगर कोई ऐसी दुआ मांगेगा तो अल्लाह ताला भी जानते हैं कि बेशक, तो इससे मैं उन लोगों को जो लोग इंशाअल्लाह ताला जरूरतमंद हैं उनको फायदा पहुंचाने की नीयत से मैं ये शेयर करी हूँ। इंशाअल्लाह ताला उन लोगों को इससे फायदा जरूर हासिल होगा। तरीक़ाकार में बाकायदा तौर पर आपसे जिक्र कर दूं कि करना आपने क्या है कि हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से भी मनकूल है, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से मनकूल है कि 4 रकत नफिल नमाज आपने पढ़नी है हाजत के लिए। नमाज हाजत की नियत करनी है आपने खालिस अल्लाह की रजा के लिए कि या अल्लाह मैं आपको राजी करने के लिए ये पढ़ रहा हूँ। 4 रकत नफिल नमाज हाजत करके आपने जो है उसकी नियत करनी है। किसी भी वक्त कर सकते हैं, जवाल के टाइम के अलावा में आप ये अमल जो है वो कर सकते हैं किसी भी वक्त, या वो औकात जिनमें नवाफिल वगैरह अदा करना मना है तब भी आप नहीं पढ़ेंगे, असर के बाद नहीं पढ़ेंगे। ऐसे औकात जिनमें नमाज पढ़ना मना है उसके अलावा में आप किसी भी वक्त, रात के वक्त, दिन के वक्त, इशराक के वक्त, चाश के वक्त, जोहर की नमाज के वक्त, मगरिब के बाद, इशा के बाद, तहज्जुद के बाद, किसी भी वक्त आप इन नवाफिल को अदा कर सकते हैं। पहली रकत में आपने क्या करना है कि सूरतुल फातिहा के बाद आपने 10 मरतबा सूरतुल इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़नी है। दूसरी रकत में आपने सूरतुल फातिहा के बाद 20 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़नी है। तीसरी रकत में आपने सूरतुल फातिहा के बाद 30 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़नी है। चौथी रकत में आपने सूरतुल फातिहा के बाद 40 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़नी है। ये आपकी नमाज जब वो पूरी हो जाएगी, फिर सलाम फेरने के बाद आपने सूरतुल इखलास को दोबारा 50 मरतबा बैठ कर पढ़ना है। सलाम फेरने के बाद 50 मरतबा वहीं पर बैठ कर आप सूरतुल इखलास पढ़ेंगे। उसके बाद आप दुरूद शरीफ पढ़ेंगे 70 मरतबा। कोई भी दुरूद शरीफ पढ़ लें, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेंगे तो बहुत ही ज्यादा बेहतर है, क्योंकि उसकी फजीलत बहुत ज्यादा है। छोटा दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसहबिहि व बारिक वसल्लम पढ़ना चाहिए, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना चाहिए, या जो भी कोई दुरूद शरीफ आपको छोटा याद है वो पढ़ना चाहें तो आप वो भी पढ़ सकते हैं, लेकिन बेहतर यही है कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए। उसके बाद आपने 70 मरतबा पढ़ना है ला
لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، یہ آپ نے پڑھنا ہے 70 مرتبہ۔ پھر اس کے بعد آپ نے دعا کس طرح سے پڑھنی ہے کہ اپنے کام کے لیے اور پوری امت مسلمہ کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے کہ جو اللہ پاک ضرورت مند ہیں، حاجت روا ہیں، ان کی بھی دعائیں قبول فرمائیں۔ دعا میں آپ نے اس طرح سے پڑھنا ہے۔ اور ایک اور بات میں آپ سے ذکر کرتی چلوں کہ جب بھی آپ دعائیں مانگتے ہیں، حاجات مانگتے ہیں، تو دل میں اللہ کی ذات پر یقین رکھا کریں، کیونکہ جن صحابہ کا یہاں پر ذکر ہو رہا ہے وہ اللہ کی ذات پر کامل یقین رکھنے والے صحابہ تھے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ جو ہیں، حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ کوئی چھوٹی معمولی ہستیاں نہیں ہیں، بہت بڑی ہستیاں ہیں، اور یہ اللہ پر ایسا کامل یقین رکھتے تھے کہ ان جیسا یقین شاید ہی کسی کا ہو۔ تو آپ نے بھی اس طرح سے یقین رکھتے ہوئے اللہ کی ذات سے مانگنا ہے، کیونکہ صحابہ کرام کے یقین اتنے پختہ تھے کہ گھر میں آٹا بھی ختم ہو جاتا تھا تو اپنی بیویوں سے کہتے تھے، صحابیات سے کہتے تھے کہ آپ گھر پر نماز پڑھیں اور میں مسجد میں اللہ سے مانگتا ہوں کہ اللہ ہمیں آٹا عطا فرمائے۔ اور گھر میں پڑی ہوئی چکی جو ہے وہ چلنا شروع ہو جاتی تھی ان کے یقین کی وجہ سے، اور آٹا نکلنا شروع ہو جاتا تھا کہ وہ اپنے تمام برتن بھر لیتے تھے، چکی میں سے آٹا پھر بھی نکل رہا ہوتا تھا۔ پھر وہ اٹھا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئے، دیکھا باٹ اٹھا کے دیکھا تو اس میں ایک گندم کا دانہ پڑا ہوا تھا جس سے وہ آٹا نکل رہا تھا۔ تو ان کے یقین تو ایسے تھے۔ صحابی نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ واقعہ سنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس خدا کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اگر تم یہ تحقیق میں نہ پڑھتے، اس کا باٹ نہ اٹھاتے تو قیامت تک اس چکی سے آٹا نکلتا رہتا۔ ایسی یقین والی تم نے نماز پڑھ کے اللہ سے دعا مانگی تھی۔ تو جب ہم بھی ایسے یقین سے کہ ہمیں یقین ہو کہ ہم مسجد میں جائیں گے یا ہم صلاۃ الحاجت کی نیت کریں گے اور اللہ فوراً سے ہمیں عطا کر دیں گے، جائے نماز سے اترتے ہی تب ہمیں عطا ہوگا کہ ہم جائے نماز سے قدم نیچے اتاریں گے اور اللہ ہماری حاجت کو پوری فرما دیں گے۔ اس طرح سے صحابہ کرام کو تو نمک کی بھی ضرورت ہوتی تھی تو مسجد میں جاتے تھے، نماز پڑھتے تھے اور نماز پڑھ کے اللہ سے نمک طلب کرتے تھے۔ اسی طرح سے ہمیں بھی ہر چیز کو اللہ سے طلب کرنا ہے، ہر معمولی سے معمولی چیز کو، بڑی سے بڑی چیز کو اللہ سے مانگنا ہے، تبھی ہم میں صحابہ والا یقین آئے گا، تبھی ہم میں وہ انشاءاللہ کامل یقین پیدا ہوگا۔ جب ہم عمل کرتے ہوئے دل میں شک نہیں لائیں گے تب ہم میں وہ یقین پیدا ہوگا۔ تو آپ نے بھی ایسا ہی کرنا ہے، اللہ کی ذات سے ایسے پختہ یقین کے ساتھ مانگنا ہے کہ اللہ تعالیٰ فوراً سے آپ کو عطا کریں گے۔ انشاءاللہ یہ میرا یقین ہے کہ جب بھی ہم اللہ سے مانگیں گے تو اللہ ہمیں عطا کریں گے، کیونکہ صحابہ کرام تو ایسے یقین والے تھے کہ مردہ بچے زندہ ہو جایا کرتے تھے جب یقین سے اللہ سے مانگتے تھے۔ ایک صحابیہ کا ذکر بھی میں پہلے ایک واقعہ بھی آپ سے ذکر کر چکی ہوں اپنی ویڈیو میں، جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا ہی ہے، کہ ایک ہجرت کر کے آئی تھی صحابیہ، ان کے بارے میں ہے جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا۔ تو اس طرح سے ہی آپ نے جو ہے وہ یقین کے ساتھ یہ نماز ادا کرنی ہے۔ آپ دیکھیے گا کس طرح سے اللہ تعالیٰ آپ کی حاجات کو پورا فرمائیں گے اور آپ کی تمام تر پریشانیاں اللہ تعالیٰ اس نوافل کی برکت سے حل فرمائیں گے۔ نماز حاجت کا اس کو نام دیا گیا ہے، ہر حاجت کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہیں، خواہ کوئی بھی ہو۔ اکثر لوگ کمنٹ میں نیچے لکھ رہے ہیں ہم کاروبار کے لیے کر سکتے ہیں، ہم قرضے کے لیے کر سکتے ہیں، ہم اولاد کے لیے کر سکتے ہیں۔ حاجت تو ہر قسم کی حاجت کے لیے آپ کر سکتے ہیں، خواہ وہ اولاد سے ریلیٹڈ ہو، اولاد کی نافرمانی سے ریلیٹڈ ہو، یا آپ حصول اولاد کے لیے کرنا چاہتے ہیں یا قرضوں کو ادا کرنے کے لیے کرنا چاہتے ہیں، جس بھی مقصد کے لیے۔ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اللہ کی دی ہوئے حالات پر صبر کرنا ہے اور نماز کے ذریعے سے اللہ سے مدد مانگنی ہے اور مانگتے رہنا ہے جب تک اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کی طرف متوجہ نہیں ہو۔ آپ نے مانگتے رہنا ہے اللہ سے اور خلوص نیت سے مانگتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ ضرور اس کے یہ عمل کیجیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے۔ اور ایک دفعہ میں آپ سے یہ بھی پچھلی ویڈیو میں آپ سے ذکر کر چکی ہوں کہ نماز کا طریقہ کار بھی اپنا جو ہے وہ دیکھ لیں کہ آیا کہ آپ کو نماز جو ہے وہ صحیح اعراب کے ساتھ، صحیح تلفظ کے ساتھ آپ پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے، کیونکہ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ہم ادائیگی صحیح نہیں کر رہے ہوتے یا ہم اس کے ارکان صحیح سے ادا نہیں کر رہے ہوتے، رکوع سجود کا صحیح سے خیال نہیں رکھ رہے ہوتے۔ تو نماز کو بھی اس کے ارکان کے ساتھ مکمل جو جس طرح سے پڑھنے کا حق ہے، نماز کو ادا کرنے کا حق ہے، اس طرح سے ادا کیا کریں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بھی ضرور کریں گے، نماز کو صحیح طریقے سے سیکھیں گے کہ نماز کو کس طرح سے پڑھنا چاہیے، دل کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ۔ انشاءاللہ پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ یہ حاجت نماز حاجت پڑھیں گے، جائے نماز سے اٹھیں گے اور اللہ آپ کی حاجات کو اسی طرح سے قبول فرمائیں گے جس طرح سے اللہ تعالیٰ صحابہ کرام کی مدد کیا کرتے تھے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔